अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम बैक। आज हम जो ट्यूटोरियल स्टार्ट करने जा रहे हैं वो रिलेटेड है ऑटोडेस्क जेन्युइन सर्विसेज का जो भी लाइसेंस का इशू हम फेस कर रहे हैं, चाहे वो ऑटोकैड है, 3ds मैक्स है या ऑटोडेस्क रेविट। उसका मैं आपको एक सिंपल जो दिखाता हूँ कि जिस तरह हमारे सामने ये एक स्क्रीन है, उसके बाद ये स्क्रीन शॉट्स हैं मुख्तलिफ किस्म के जो कि हमारे ऑटोकैड या 3D स्टूडियो मैक्स को ओपन करते हुए स्क्रीन के सामने आ जाते हैं। तो इनका अभी तक परमानेंट सॉल्यूशन जो है वो प्रॉपर कहीं पर भी जो है अपलोड नहीं हुआ, लेकिन इसकी कुछ टिप्स और ट्रिक्स मैं आज आपको बता रहा हूँ इस वीडियो के अंदर, जिसके चलते हुए जिन टिप्स या स्टेप्स को आप फॉलो करते जाएंगे तो आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट जितने भी आप ऑटोकैड ओपन करें, 3D स्टूडियो मैक्स ओपन करें, आपको ये इशू फेस नहीं करना पड़ेगा। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले आप अपने पीसी का टास्क मैनेजर ओपन करें। टास्क मैनेजर के अंदर सबसे पहले आप जाकर देख लें कि ऑटोडेस्क जेन्युइन सर्विस नाम की यहाँ पर मेरे पास इस वक्त एक सर्विस जो है वो रनिंग में है। आपके पास हो सकता है अगर आपने ऑटोकैड या 3ds मैक्स खोला है तो इस तरह की 8-10 किस्म की सर्विसेज आपके पास यहाँ पर स्टार्ट हों। तो सबसे पहले तो इसको क्लिक करके आपने कर देना है एंड टास्क। जब यहाँ पर ऑटोडेस्क जेन्युइन सर्विसेज की सारी सर्विसेज आपके पास एंड हो जाएं, उसके बाद आपने क्या करना है, कंट्रोल पैनल में आए, अनइंस्टॉल प्रोग्राम। यहाँ पर आपके पास ऑटोडेस्क जेन्युइन सर्विस नाम की ये एक एप्लीकेशन इंस्टॉल है, इसको आपने अनइंस्टॉल करना है। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम है कि ये सर्विसेज डायरेक्ट यहाँ से अनइंस्टॉल नहीं होंगी। तो उसके लिए भी एक सोल्यूशन है, वो ये है कि हमारे पास यहाँ पर एक माइक्रोसॉफ्ट का टूल है जो कि प्रोग्राम को इंस्टॉल और अनइंस्टॉल का जो ट्रबल शूटर है, इसको आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक जो है इसका मैंने वो डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है। तो यहाँ से आप इसको डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद जैसा कि मैंने यहाँ पे डाउनलोड किया है, इसको आप राइट क्लिक करके ओपन कर लें। इट विल टेक सम टाइम टू ओपन। यहाँ से आप इसको सिंपल नेक्स्ट करें। उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि आप प्रॉब्लम किस चीज़ से रिलेटेड फेस कर रहे हैं, इंस्टॉलिंग से या अनइंस्टॉलिंग से। तो हम यहाँ पर अनइंस्टॉलिंग जो है उसको चूज़ करेंगे लाइक दिस। मैं अनइंस्टॉलिंग पर क्लिक करता हूँ। अभी वो मुझको कंट्रोल पैनल की जितनी भी मेरी एप्लीकेशंस इंस्टॉल्ड हैं मेरे पीसी के ऊपर, वो सारी की सारी यहाँ पर इनलिस्ट कर देगा। तो उनमें से मैंने ऑटोडेस्क जेन्युइन सर्विसेज को सर्च करना है, लाइक दिस वन। हो सकता है आपके पास ये 2 इंस्टॉल हों। अगर 2 हैं तो इसको 2 दफ़ा आप ओपन करें और यहाँ से सिलेक्ट करके चूज़ करके नेक्स्ट करें और इसको कर दें यस ट्राई अनइंस्टॉल। मेरे पास अभी एक सर्विस इंस्टॉल है, हो सकता है आपके कंट्रोल पैनल में या इस लिस्ट के अंदर ये 2 सर्विसेज शो हो रही हों। तो अगर आपके पास 2 हैं तो जिस तरह हमने इस एक को अनइंस्टॉलेशन पर लगाया है, इसी तरह आप दूसरी को भी दोबारा इस प्रोग्राम को ओपन करके अनइंस्टॉल पे लगा दें। तो इट विल टेक सम टाइम, ये थोड़ा सा टाइम लेगा। तो मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ। जब ये अनइंस्टॉल हो गया तो नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे। ओके गाइस, ड्यूरिंग अनइंस्टॉलेशन आपके सामने ये एक पेज ओपन हो जाएगा जो कि ऑटोडेस्क जेन्युइन सर्विस के नाम से इस तरह सामने आएगा। इसको आप जस्ट क्लोज कर दें, यानी कि इसके अंदर इतना ज़्यादा बॉदर होने की ज़रूरत नहीं है। इसको जस्ट सिंपल आप क्लोज कर दें। बैकग्राउंड पे ये जो टूल है, ट्रबल शूटर है, ये उसको अनइंस्टॉल कर रहा है। तो जो भी अनइंस्टॉलेशन कंप्लीट होती है, मैं आपको इसका एक नेक्स्ट स्टेप मज़ीद बताऊंगा, जिसके बाद इंशाल्लाह आपको जो आपका प्रॉब्लम है ऑटोडेस्क का लाइसेंसिंग का, वो आपको फेस नहीं करना पड़ेगा। ओके गाइस, हियर वी गो। जो हमारा प्रोग्राम को अनइंस्टॉलेशन जो नहीं हो रही थी, वो हमारा जो इशू है वो रिजॉल्व हो चुका है। इसको अब हम क्लोज करके कंट्रोल पैनल के अंदर जाते हैं एंड लेट्स सी कि हमारा प्रोग्राम इंस्टॉल हो चुका है कि नहीं। एंड हियर वी गो, ऑटोडेस्क जेन्युइन सर्विस अनइंस्टॉल हो चुका है, लेकिन अभी भी इसकी कुछ बैकअप फाइल्स हमारे पीसी के अंदर पड़ी हैं जो कि हमने
ڈیلیٹ کرنی ہے، جو کہ مین اس کا سٹیپ ہے. اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو یہ جو پرابلم ہے فیس نہیں کرنی پڑے گی. اور وہ ہمارا کہاں پر پڑا ہے، آپ نے آنا ہے سی کے اندر. یہاں پر ایک فولڈر آپ کے پاس ہوگا پروگرام ڈیٹا کے نام سے، اور اگر آپ کے پاس شو نہیں ہو رہا تو آپ ایک کام کریں. جس طرح کہ ابھی میرے پاس ونڈوز 11 انسٹال ہے، آپ کے پاس ونڈو 10 ہوگی، تو یہاں پر آپشن سیم ہے. یہاں پر آپ آئیں اوپر ریبن کے اندر ویو میں، اور یہاں سے یہ ہیڈن آئٹمس کو ٹک کریں تاکہ اس کے اندر جتنی بھی ہیڈن آئٹمس ہیں وہ ہمارے پاس شو ہو جائیں. اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں پروگرام ڈیٹا کا فولڈر آ چکا ہے. اس کو اوپن کریں اور یہاں سے اس کے اندر آپ جائیں آٹو ڈیسک کے اندر، اور یہ ہمارے پاس وہ فولڈر پڑا ہے جینین سروسز کا. بالکل اب آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر اس کی ساری فائلز ابھی بھی اویلیبل ہیں. تو یہاں سے ہم یہ جینین سروسز اور جینین آٹو ڈیسک سروس دونوں فولڈرز کو شفٹ ڈیل کر دیں گے. ڈو اس فار آل. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ اے ڈی آٹو اپڈیٹ ایس ڈی کے ڈاٹ ڈی ایل ایل یہ ہمارے پاس فائل رننگ میں ہے. تو اس کے لیے ہم کیا کریں گے کہ یہاں پر ہمارے پاس یہ دیکھیں آٹو ڈیسک ٹاپ ایپ ہے، اس کو آپ کر دیں ایگزٹ، اور اس کے بعد اس کو کریں ٹرائی اگین اینڈ ہوپفلی اٹ ول بی ڈیلیٹڈ. اوکے آٹو ڈیسک اس کو ہم پھر ٹاسک مینیجر کے اندر جا کر ڈیلیٹ کرتے ہیں. ٹاسک مینیجر کے اندر آنے کے بعد یہاں سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس آٹو ڈیسک کی کون سی سروس اس وقت رننگ میں ہے. اب یہ دیکھیں یہاں پر آٹو ڈیسک جینین سروس کی رننگ پھر میں آ چکی ہے، یہ جو فائل ہے، اور یہی وہ سروس ہے جو بعد میں بھی یہاں سے ڈیلیٹ کر دیں. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ صرف اس کو انسٹال کر دیتے ہیں، لیکن یہ سروسز پھر رننگ میں آ جاتی ہیں. اس کے کچھ عرصے کے بعد آپ کو دوبارہ سے وہ پرابلم فیس کرنا پڑے گی. تو ہم یہاں سے اس کو کلک کر کے ٹچ کریں گے اینڈ دین ٹرائی اگین اینڈ ہوپفلی ول بی ڈیلیٹڈ اینڈ ہیئر وی گو. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بھی آپ کے فولڈر ڈیلیٹ ہو چکے ہیں. اس کے بعد اگر آپ آٹو کیڈ یا 3ds میکس کوئی بھی سافٹ ویئر اپنا آٹو ڈیسک اوپن کریں گے تو آپ کو وہ آٹو ڈیسک جینین سروس کا جو پرابلم ہے وہ فیس نہیں کرنا پڑے گا. اوکے گائز، آئی تھنک کہ آپ ان اسٹیپس کو فالو کر کے اپنی اس پرابلم سے جو کہ آپ کو فیس ہو رہی ہے اس کو کور کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو لائک آئی تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر کوئی پرابلم آپ کو اس سے ریلیٹڈ آتی ہے تو کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور میں آپ کے کمنٹس کا ویٹ کروں گا. سو سبسکرائب مائی چینل اف یو ڈونٹ. میرا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور دوستوں تک اس انفارمیشن کو شیئر کریں تاکہ جو میرے بھائی اس پرابلم کو فیس کر رہے ہیں وہ بھی اس پرابلم سے کور اپ کر کے اس میں سے اپنے آپ کو نکال سکیں. اوکے گائز، سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.